सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। इंग्लैंड में पिछले दिनों आप सबके इल्म में है कि हालात काफ़ी ख़राब थे और लोगों की प्रॉपर्टी हो या कुछ भी हो, काफ़ी नुकसान वहाँ पे किया गया। और उसके बाद वहाँ पे 24 घंटे जो अदालतें थी, वो जनाब खुल गई और लोगों को सज़ाएँ भी सुनाई गई। जिन लोगों ने भी इंतशार फैलाने की कोशिश की, उनको बाकायदा तौर पर सज़ा सुनाई गई। अब वहाँ पे प्रॉब्लम एक और होगी कि जेलों में जगह नहीं थी, जेलों में इतनी गुंजाइश नहीं थी। पाकिस्तान तो आपको पता ही है। मैं कल ही एक पार्लियामेंट में बंदे की तकरीर सुन रहा था, तो वो कह रहा था कि 8 बंदे थे और जो कमरा वो बता रहा था, वहाँ मेरा ख़्याल है कि बैठ नहीं वो सकते होंगे या खड़े नहीं होते होंगे, क्या मुसीबत होगी। देखिए, यहाँ पे इंसानी हकूक़ का ख़्याल रखा जाता है इन ममालिक में, और इस पर गहरी नज़र होती है कि कहीं भी ऐसे हालात पैदा ना हो जाएँ कि कोई इससे इंसान मुतासिर हो। अखलाकियात जहाँ पे इन कौमों ने सीखी हुई है, वहाँ पे इन्होंने इंसानियत भी सीखी हुई है कि इंसानों का किस तरह ख़्याल रखना। और ये इंसान जो है, कोई जानवर नहीं है, इनको इंसानों की तरह ही हर चीज़ मिलेगी यहाँ पे, चाहे ये जेल में है। जो इन्होंने कसूर किया, जो जुर्म किया, वो एक अलहदा मसला है, मगर जब वो जेल में जाते हैं तो खाना वगैरह, बेड, हर चीज़ मिलती है। मेडिकल की सहूलत होती है, डॉक्टर होता है, चेकअप होता है। और जो कैदी ऐसे होते हैं अक्सर, जो कई दफ़ा बेचारे कोई जुर्म करना भी नहीं चाहते, तो जुर्म हो जाता है, फिर वो भी जेल में पड़े रहते हैं। देखिए, कल एक बड़ी चीज़ सामने आई कि जो इंग्लैंड की गवर्नमेंट थी, उन्होंने कोई 1500 या 1700 के करीब, तकरीबन इतने लगभग, कोई फिक्स समय तो नहीं पता, कितने लोगों को रिहा कर दिया और उन्हें कहा कि आप आज से आज़ाद हैं। और वो लोग बड़े खुश थे, बड़े-बड़े उसमें भी लोग थे, लेकिन ये वो लोग थे जिन्होंने तकरीबन काफ़ी सज़ा जो थी वो अपनी भुगत ली हुई थी और इनके रिकॉर्ड अच्छे थे। जेल में अगर आपका रिकॉर्ड अच्छा है, तो फिर भी इस चीज़ का ख़्याल रखा जाता है इन ममालिक में कि ऐसे लोगों को जल्दी रिहाई मिल जाती है। और ये जो वाक़या कल वाला है, ये बार मेरे इल्म में है कि पहली दफ़ा मैंने सुना है। इस तरह होता नहीं है। पहले ये चीज़ें भी सामने आ रही थी, हो सकता है किसी और मुल्क में जगह ली जाए, ये खबरें ऐसी हवा में उड़ रही थी, इसमें हकीकत क्या थी किसी को इल्म नहीं। क्योंकि यहाँ सोशल मीडिया पे हर चीज़ जो है, वो आपको सच नहीं मिलती, मगर जो 1500-1700 लोग छोड़े हैं, ये पक्की खबर आपको दे रहा हूँ। दूसरे ममालिक में कैदियों को अपने मुल्क में रखना काफ़ी मुश्किल होता है, और किसी दूसरे मुल्क में भी कैदी अगर लेके जाएँगे तो वहाँ और मुश्किल हो जाएगा। अमेरिका बहादुर इस तरह के काम कर सकता है, मगर यूरोप के लिए आप सबके इल्म में है कि इतना आसान नहीं है। पिछले दिनों ये बड़ा नुकसान हुआ था, जो सियासी पनाह वाले थे उनको वहाँ भेजना चाह रहे थे, लेकिन रवंडा तो कामयाब नहीं हुए। तो ये लोग जो जेलों से बाहर आए, इसमें हमारे लोग भी होंगे, पाकिस्तानी भी, क्योंकि पाकिस्तानी हो नहीं सकता कि किसी जगह पे जेल हो और पाकिस्तानी ना हो। और कई जगह पे तो नंबर बादशाह आगे आ गए हमारा। अगर वो आज आज़ाद हो गए हैं, तो उन्हें अपनी इस्लाह करनी चाहिए, अपने आप को बदलना चाहिए। ये ज़रूरी नहीं कि आज जेल में गुंजाइश नहीं है तो आपको छोड़ दिया गया, और कल को अगर आपने दोबारा कोई जुर्म किया तो फिर वो आप समझें कि दोबारा हमारे छोड़ दिया जाएगा। ये एक ज़हनी तौर पे चीज़ होती है, इंसान सोचता है, मगर इस तरह इन ममालिक में नहीं होता। फिर उन्हें जो मर्ज़ी करना पड़े, जिस तरह मर्ज़ी ये और जेलें बनानी पड़े, जो कुछ भी करना पड़े, ज़ाहिर है गवर्नमेंट इस पे लगी होती है। क्योंकि जराइम पेशा अफ़राद को कहीं पे भी हो, प्रॉब्लम ये नहीं होती कि उसने जुर्म किया, प्रॉब्लम ये होती है कि अगला बंदा भी उससे महफ़ूज़ नहीं है। अगला बंदा भी, कोई भी हो, वो उसको जनाब नुकसान पहुँचा सकता है। लेकिन मेरा ख़्याल है कि ये वो लोग होंगे जिन्होंने ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचाया होगा लोगों को, या फिर एक अच्छे गलती के साथ जो कुछ भी हुआ होगा, इस तरह के लोग होंगे जिनके रिकॉर्ड अच्छे होंगे। वरना जो सही जराइम पेशा अफ़राद है, जो बार-बार जुर्म करते हैं, उनको इतनी जल्दी ये लोग नहीं छोड़ते। हो सकता है ऐसे भी लोग हों जिन्होंने पहली दफ़ा जुर्म किया हो, ऐसे भी हों जो जुर्म करना ना चाहते हो, लेकिन किसी न किसी वजह से वो पंगा पड़ गया हो। कई होते हैं जिनके ऊपर हल्के इल्ज़ामात होते हैं, कई होते हैं जिनके ऊपर इतने
خطرناک الزامات نہیں ہوتے، کئی قسم کے جرم ہیں آپ سب کے علم میں، لیکن جو سب سے بڑا جرم ان ممالک میں گنا جاتا ہے وہ ہے کسی کو قتل کرنا، اور بھی سارے ایسے ہی ہیں، یا پھر یہ جو آپ کا آج کل آپ نے دیکھا کہ بڑی تعداد میں ہمارے پاکستانی امیگرینٹ میں پکڑے جاتے ہیں، جو یہ نشہ وار چیزیں جو ڈرگس وغیرہ جو ہے وہ فروخت کرتے ہیں، یا ادھر سے ادھر کرتے یا ادھر سے ادھر کرتے ہیں، اس طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو بڑی تعداد میں جیلوں میں پڑے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو بھی اتنی جلدی رہائی نہیں ملتی، اور اس پر بھی کافی غور و فکر کیا جاتا ہے، کیونکہ ان سے یہ خطرہ ہوتا ہے کہ یہ جب بھی باہر آئیں گے انسانوں کو نقصان پہنچائیں گے۔ تو جناب اگر ہمارے کوئی پاکستانی اس میں ان پر اللہ تعالیٰ نے اپنا خاص فضل فرما دیا ہے، ان کی جان چھوٹ گئی ہے، اس میں خواتین بھی ہوں گی، مرد بھی ہوں گے، سارے لوگ ہوں گے، تو باہر آ کے اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرے، اپنی زندگی کو برباد نہ کرے، اپنے آپ کو تبدیل کرے، اور قوانین جو بھی قوانین ہیں اس کے مطابق چلانے کی کوشش کرے، پھر ہی آپ سکون کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اگر ایک دفعہ آپ پہ قدرت مہربان ہوئی ہے تو ہر دفعہ آپ پہ یہ قدرت مہربان ہو۔ کل ہی ہم کہیں پہ دوست بیٹھے ہوئے تھے تو یہی بات ہو رہی تھی کہ ایک دفعہ ہی چانس ملتا ہے انسان کو، وہ بھی سب کو نہیں ملتا، میں کئی دفعہ آپ کو بتاتا ہوں، اور کوئی بزنس ہو، کوئی بھی چیز ہو، اور حادثہ بھی ایک دفعہ کوئی ایسا زندگی میں آ جاتا ہے جس سے سارا سسٹم تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگر آپ سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہے اور پھر آپ بھی ان 1700 یا 1500 لوگوں میں شامل ہیں، تو پھر دوبارہ نہیں ہونی چاہیے، اپنی اصلاح کریں، اپنے آپ کو تبدیل کریں، یہاں پہ انگلینڈ میں ہو یا یورپ کسی جگہ کی ترقی یافتہ ملک میں، ہمارے تو پاکستان میں وزیر بن جاتے ہیں نا، چاہے قاتل بھی ہو، چاہے کتنا بڑا زانی جتنا بڑا بدماش ہوگا اتنا وہاں پہ ان کو زبردست جگہ پہ لایا جائے گا، زبردست اس لیے کہ پارلیمنٹ میں لا دیں گے، کہیں پہ پولیس میں لگا دیں گے، کہیں نہ کہیں ایسی جگہ پہ لگا دیں گے۔ مگر یہاں پہ آپ کا ایک دفعہ ریکارڈ گندا ہو گیا تو آپ کو میں نے کئی دفعہ کہا کہ منی کیب کا کی اجازت نہیں ہوتی کہ آپ یہاں پہ چلا سکیں، اس لیے بہتر یہ ہے کہ تبدیل کرے اپنے آپ کو۔ کل کچھ گاڑیاں مجھے نظر آئی، بڑی بڑی مہنگی گاڑیاں تھیں، جس پر وہ جیل سے لوگ جو رہا ہوئے ان کو لینے آ رہے تھے، تو وہاں سے اندازہ لگائیں کہ کئی امیر لوگ بھی وہاں پہ تھے۔ پچھلے دن ایک سوئٹزرلینڈ میں واقعہ پیش آیا، وہاں بھی کہتے جناب بہت امیر فیملی تھی، کوئی ایسا ان سے بھی کام پڑ گیا، ان کی غلطی بھی تھی تو ان کو سزا سنا دی گئی۔ اب ایسا پاکستان میں تو چل سکتا ہے مگر ان ممالک میں نہیں چل سکتا، ان ممالک میں آپ کو جو سزا ہوئی ہے وہ آپ کو بھگتنی پڑے گی، چاہے آپ کتنے بھی بڑے یہاں پہ وزیر ہو، مشیر ہو، کئی ہو۔ مجھے یاد ہے جرمنی میں بھی اسی طرح کے بڑے بڑے لوگ بھی جب پکڑے جاتے ہیں تو ان کو سزا دی جاتی ہے، کیونکہ یہاں پہ جسٹس سسٹم ہے، ہمارے تو قوانین نہیں ہے، ہمارے تو وہاں پہ حالات اور ہیں، اور ہمارے سے جو جرم ہوتے ہیں وہ بھی اسی سوچ میں ہو جاتے ہیں کئی دفعہ یہاں پہ کہ شاید یہاں پہ ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، ہمارے پاس طاقت ہے، ہم جو مرضی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جب آپ عدالت میں جاتے، کتنا بھی امیر آدمی ہو، اگر وہاں سے سزا ہوگی کہ آپ نے سڑک صاف کرنی اتنی دیر تک، تو آپ نے کرنی ہے، ہلکی سزائیں بھی ہوتی ہے نا، اس میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نہیں کر سکتا۔ آپ نے اگر میڈیکل سرٹیفکیٹ بھیج دیا تو ٹھیک ہوں گے، تو کرنی اور اس کے چیز کو یہاں پہ آر نہیں سمجھا جا سکتا۔ اس لیے اپنے دیکھنے والوں کو یہ مشورہ دیں گے کہ احتیاط کریں، زندگی ایک دفعہ ہے، اسے غلط راستے پہ چل کر برباد نہ کریں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اچھا، یہ جو ہمارے ٹھیک پروگرام میں زیادہ وہ یوٹیوب پر چلتے ہیں، ٹک ٹاک پہ تو اکا دکا ہم پروگرام لگاتے ہیں، تو یوٹیوب چینل جو ہے اسے ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔